नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। चंद दिन पहले मेरे पास एक आदमी आया और उसने आके मुझसे सूरत हाल बताई और एक मसला दरियाफ्त किया। उसने कहा कि मैं मामूली से झगड़े और तलख कलामी पे मैंने अपनी बीवी को 3 दफा तलाक दे दी है, तो अब मेरे लिए कोई रास्ता निकल सकता है कि मेरी बीवी बच जाए? क्योंकि उसने सरी अल्फाज के साथ अपनी बीवी को तलाक दी थी, रास्ता कोई नहीं था। मैंने मसला बता दिया कि 3 तलाकें वाक़ई हो गई हैं। अब जैसे ही मैंने मसला बताया ना, तो वो रोने लग गया और उसका जुमला ये था कि मुफ्ती साहब, मेरे बच्चे हैं छोटे छोटे, मेरे बच्चों का क्या बनेगा? तो मैंने उसे कहा कि ये चीज कि आपके बच्चे हैं, आपका घर उजड़ जाएगा, ये तो पहले सोचना चाहिए थी ना, तलाक देने से पहले। तो इस सूरत हाल को देख के, और वैसे भी हमारे पास बहुत से लोग आते रहते हैं इस तरह के मसाइल पूछने के लिए, ज़हन में आया कि आजकल अक्सर लोगों को इस बात का पता ही नहीं है कि तलाक देनी कैसे होती है। दुनिया जहान की बातें, दुनिया जहान की चीजें सीखना हम जरूरी समझते हैं, लेकिन दीनी मसाइल की तरफ हमारी तवज्जो नहीं होती। तो इसलिए आज हम तरीका बताएंगे कि शरई तौर पे तलाक देने का तरीका क्या है। तरीका बताने से पहले तो मैं गुजारिश ये करूंगा कि हत्तल इम्कान कोशिश करें कि मामला तलाक तक ना पहुंचे, क्योंकि तलाक अब गजुल मुबाहात है, यानी कि अल्लाह ने जो चीजें मुबाह करार दी हैं, इजाजत दी है, उनमें से सबसे नापसंदीदा अमल तलाक है। और कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें हिदायत भी अता फरमाई है कि अगर घर के अंदर नाचाकी पैदा हो जाती है तो उसका तरीकाकार क्या है कि हम अपने घर को बचा सके। पहला तरीका तो यह है कि अगर आपकी बीवी आपकी नाफरमानी करती है तो उससे बिस्तर अलग कर दें, इससे उसे तंबीह होगी। अगर इससे भी तंबीह नहीं होती तो फिर मामूली सी सरजनिश भी आप कर सकते हैं, ज़दोकूब उसको कर सकते हैं। उससे भी अगर वो नहीं समझती तो फिर आपके खानदान में से और उसके खानदान में से जो लोग आपके खैर खा हों उन्हें बीच में डाल के सुलह करा सकते हैं। इससे भी अगर मामला ठीक नहीं होता और आप समझते हैं कि अगर हम साथ रहेंगे तो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक अदा नहीं कर सकेंगे और एक दूसरे के भी हुकूक अदा नहीं कर सकेंगे, तो फिर इजाजत है कि वो बंदा अपनी बीवी को तलाक दे सकता है। लेकिन अब तलाक देनी कैसे है? तो देखिए, तलाक के 3 तरीके हैं। पहला तरीका जो सबसे बेहतरीन और आसान तरीका है वो ये है कि जिस वक्त औरत हैज से फारिग हो जाए, तोहर के अंदर आ जाए, यानी हैज से फरागत के जो अय्याम होते हैं ना, इनको तोहर बोला जाता है। जब तोहर के अंदर हो तो आप उसे 1 तलाक दे दें, उसके बाद उसको छोड़ दें, वो आपके घर में रहे लेकिन आप उसके साथ उठना बैठना नाता अलग कर दें। अब वो अपनी इद्दत गुजारेगी। अच्छा, इस दौरान अगर मर्द को तंबीह हो जाती है, उसे लगने लगता है कि मेरा बीवी के बगैर गुजारा नहीं, औरत को भी समझ आ जाती है कि मैं मर्द के बगैर कुछ भी नहीं हूं, और ये रुजू करना चाहें तो ये मर्द अगर उसको जाके जुबानी तौर पे कह देगा कि मैं तुमसे रुजू करता हूं तो रुजू हो जाएगा, और अगर जाके उसे बोसो किनार कर देगा या हम बिस्तरी कर देगा तो भी रुजू हो जाएगा। यानी वो 1 तलाक जो है ना, वो जो इसने दी थी वो तो वाकई हो गई, लेकिन उसके बाद निकाह दोबारा वापस आ जाएगा। दूसरा तरीका ये है, लेकिन अगर वो रुजू नहीं भी करना चाहते तो जैसे उसकी इद्दत खत्म होगी वो खुद ब खुद बैना हो जाएगी, यानी अब वो किसी और जगह निकाह कर सकती है, ये मर्द किसी और जगह कर सकता है। आपस में करना चाहें तो दोबारा निकाह करके साथ रह सकते हैं। अब यानी गोया कि पूरी मुद्दत इद्दत के अंदर सिर्फ 1 तलाक दी गई है, ये आसान तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि हर तोहर में, यानी जैसे एक है से औरत फारिग हो, तोहर के अंदर आए, उसे 1 तलाक दे दो।
پھر جب وہ دوسرا حیض گزارے دوسرے طہر میں ہے تو پھر ایک اور دے دو، پھر جب وہ تیسرا حیض گزار کے تیسرے طہر میں ہے تو ایک طلاق اور دے دو۔ اچھا، اس میں بھی انسان کو مہلت مل جاتی ہے، پہلے مہینے اسے سمجھ میں آ جائے رجوع کر سکتا ہے، دوسرے مہینے اسے سمجھ میں آ جائے رجوع کر سکتا ہے، اور اگر ان کو لگتا ہے کہ ہمارا گزارا نہیں ہے اور اتنے عرصے کے اندر بھی انہیں تنبیہ نہیں ہوتی تو تیسری طلاق بھی دے سکتا ہے۔ یہ طریقہ بھی حسن ہے، ٹھیک ہے۔ اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ 3 طلاق اکٹھے دے دیں، اب چاہے وہ ایک ہی الفاظ کے ساتھ دے دے کہ میں 3 طلاق دیتا ہوں، یا یہ ہے کہ الگ الگ الفاظ کے ساتھ دیں۔ کوئی آدمی جیسے جو طلاق دینا چاہتا ہے وہ اپنی بیوی کو کہے کہ میں نے طلاق دی طلاق دی طلاق دی، اس صورت کے اندر طلاق مغلظہ واقع ہو جاتی ہے، یعنی یہ عورت دوبارہ اب اس مرد کے ساتھ نہیں رہ سکتی، نہیں آ سکتی جب تک کہ اس کا نکاح کسی اور مرد کے ساتھ نہ ہو جائے اور وہ مرد فوت ہو جائے یا وہ اسے طلاق دے دے، اور اس کی عدت گزارنے کے بعد اگر دوبارہ یہ نکاح کرنا چاہیں تو نکاح کر سکتے ہیں، ویسے نہیں کر سکتے۔ آج کل جو ہمارے عرضی نفیس ہیں، وکلاء حضرات ہیں، ان کے پاس جب ایسے لوگ جاتے ہیں نا جو دیہاتی قسم کے ہیں جنہیں پتہ بھی نہیں ہوتا، بس صرف جا کے وہ یہ کہتے ہیں کہ میں طلاق دینی ہے۔ اب یہ تو ان پڑھ ہے لیکن وہ تو پڑھا لکھا ہے نا، اسے چاہیے کہ وہ 3 طلاقیں ہرگز نہ لکھے، صرف ایک طلاق لکھو، اس سے دستخط کرا لو۔ اب اس میں ہے کہ اس کے پاس چانس ہے، اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ اپنی بیوی کو بچا سکتا ہے۔ تو یہ طریقہ کار ہے طلاق دینے کا۔ اگر از حد ضروری ہو، گھر آباد نہیں ہو رہے، کوئی گزارے کی صورتحال نہیں ہے، تو پھر اس طریقے سے طلاق دی جا سکتی ہے۔ خدارہ اکٹھی 3 طلاقیں دینے سے بچیں، اور معمولی سی تلخ کلامی پر بھی طلاق دینے سے بچیں۔ آپ کے تو جذبات مجروح ہوئے، تم نے طلاق دے دی، لیکن ان بچوں کو دیکھا کریں، ایک بچہ ہے، 2 ہیں، 3 ہیں، 4 ہیں، بیچارے ان کی زندگی کے ساتھ کیا ہوگا جب وہ اگر یہ عورت کسی دوسرے مرد کے ساتھ نکاح کر لیتی ہے تو دوسرا مرد ان بچوں کو کیسے رکھے گا؟ یا اگر یہ تمہارے گھر میں موجود ہے اور عورت آ جاتی ہے اور اس کے بھی بچے پیدا ہو جاتے ہیں تو وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گی؟ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کے پھر یہ اقدام کیا کریں اور قدم اٹھایا کریں۔ ویسے جلد بازی میں یہ اقدام بالکل بھی نہ اٹھائیں، یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے، زندگی گزارنے کی بات ہے۔ جب انسان یہ کام کر بیٹھتا ہے اور پھر بسا اوقات ہمیشہ کا رونا اس کا مقدر بن جاتا ہے۔ گھر بچائیے، اپنے آپ کو سنبھالیے اور دینی مسائل کو یاد کیجیے۔